अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात का एक और नया जो है वो दौर ऐसा लगता है कि शुरू होने वाला है, क्योंकि एक ऐसा मामला जिसके ऊपर काफ़ी महीनों से बात हो रही थी, आज वो पार्लियामान में ज़ेर बहस आया और कुछ इस किस्म की इंडिकेशंस मिली हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो माजी के ज़ख्म हैं उन्हें फिर से कुरेदा जाएगा, और जब ये ज़ख्म ज़ाहिर सी बात है इनको आप छीलेंगे तो इसकी तकलीफ भी पार्टी को या पार्टी लीडरशिप को महसूस होगी। ये मामला है जो पाकिस्तान में टीटीपी के जो लोगों को दोबारा रीसेटल करने का इशू था उसके ऊपर मैं बात कर रहा हूँ। साथ ही हुकूमत ने एक अहम पॉलिसी स्टेटमेंट जारी किया है कि वो दहशतगर्दों के या दहशतगर्द तंजीमों के साथ बातचीत के हवाले से क्या स्टैंस है। इसके अलावा एक और अहम पेशरफ्त जो आज की जो पार्लियामान में हुई है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, या आप कह लें कि सुन्नी इत्तेहाद जो काउंसिल है जिसमें अभी पीटीआई जम हो चुकी है, उसके 2 मेंबरान को स्पीकर नेशनल असम्बली ने जो है वो सस्पेंड कर दिया है। वो सस्पेंड क्यों किया है और वो कब तक सस्पेंड रहेंगे इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ ही एक बड़ा इंटरेस्टिंग जो है वो मामला सामने आया है कि पार्लियामान की जो मस्जिद है वहां से जूते चोरी हो गए हैं। जी हाँ, आपने ठीक सुना है कि पार्लियामान में जिन लोगों ने आज जुमे की नमाज अदा की थी उसके बाद काफ़ी सारे लोगों को बगैर चप्पलों के या बगैर उनके जूतों के जो है वो वापस जाना पड़ा। मैं इन सारी चीज़ों के ऊपर मुख्तसरन आपको ब्रीफ कर देता हूँ। सबसे जो अहम मामला था वो ऑब्वियसली वही था कि पीटीआई के जो माजी के ज़ख्म हैं उन्हें आज एक मरतबा फिर हुकूमत ने यानी ट्रेजरी बेंचेस ने जो है वो कुरेदा है। और इस मामले में जो इशू है वो ये था कि जो लॉ मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, उन्होंने ये याद दिलाया कि ये वही पार्लियामान है जहाँ आज पीटीआई के लोग किसी की बात नहीं सुन रहे, या वो शोर शराबा करते हैं, या वो बहुत सारी चीज़ों में जो है अपना ओपिनियन इस तरह एक्सप्रेस करते हैं कि जैसे उनका तो कोई लेना देना ही नहीं माजी के जो भी फैसले हुए जो मामलात हैं उसके ऊपर। तो उन्होंने याद दिलाया कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी कि जिन्होंने इसी हॉल में एक सिक्योरिटी ब्रीफिंग अरेंज की थी, और उसके बाद ये फैसला लिया गया था कि जो टीटीपी के दहशतगर्द थे या जो लोग थे कि जिनको बड़ी मुश्किलों से इस मुल्क से बाहर धकेला गया था, बाहर निकाला गया था, उन्हें दोबारा वापस हजारों की तादाद में यहाँ लाकर आबाद किया जाएगा। ये वो फैसला था कि जिसकी वजह से हुकूमत और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो एलाइज हैं, जो कोलिशन गवर्नमेंट है, वो ये समझती है कि पाकिस्तान के जो शहरी हैं वो टेररिज्म के सामने एक मरतबा फिर एक्सपोज हो गए थे। साथ ही उन्होंने जो बलूचिस्तान में अभी मामला हुआ नौशकई में, जहां पर बस से उतार कर जो है वो लोगों को कत्ल किया गया, और जो कश्मीर में या दीगर इलाकों में कच्चे के जो आप डाकुओं का जिक्र सुन रहे हैं उसके हवाले से भी पॉलिसी स्टेटमेंट दिया। लेकिन जो उससे भी ज़्यादा अहम चीज़ थी, उन्होंने बिल्कुल कहा कि विद एब्सोल्यूट क्लैरिटी गवर्नमेंट ने यह फैसला किया है कि हम दहशतगर्दों से या दहशतगर्द तंजीमों से किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और उनको उसी ज़ुबान में उसी जो है वो तरीके से उनको डील किया जाएगा जिस तरीके से वो पाकिस्तान के अवाम को या हमें डील करते हैं। मतलब दे विल बी पेड बैक इन द सेम कॉइन के जिसमें उन्होंने पाकिस्तान को या पाकिस्तान के लोगों को जो है वो नुकसान पहुंचाया है। तो इस मामले की हद तक तो बिल्कुल हुकूमत ने क्लियर स्टैंस जो है वो दे दिया है कि दहशतगर्दों के जो मामलात हैं उस मामले में हुकूमत अब कोई मुज़ाकरात या कोई निगोशिएशंस की तरफ कदम नहीं बढ़ाएगी। लेकिन साथ ही उन्होंने बारहा ये लॉ मिनिस्टर ने भी बात की, और फिर उसके बाद जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो पार्लियामान में जो है वो सहाफ़ियों से बात कर रहे थे, तो उन्होंने भी इस मामले को दोबारा उठाया और उन्होंने कहा कि ये जो मामला है इसमें इमरान खान साहब जब वो हुकूमत में थे, वज़ीर आज़म थे, और पीटीआई जब अपने दौरे हुकूमत में थी, तो उन्होंने ये एक फैसला किया था, और फिर इस फैसले के ऊपर उन्होंने अमल दरामद भी कराया, और उसका खमियाजा अब पाकिस्तानी कौम जो है वो भुगत रही है। आपने हाल ही में देखा होगा जो चाइनीज़ के ऊपर अटैक हुआ, लांडी में एक अटैक हुआ, जो जापानीज लोग हैं उनकी गाड़ी के ऊपर अटैक हुआ। इसके अलावा भी दहशतगर्दी की एक लहर जो है वो पाकिस्तान में एक मरतबा फिर सर उठा रही है। अभी जो प्रेसिडेंट साहब ने अपना जो पार्लियामेंट्री ईयर के शुरू में खिताब किया उसके अंदर भी उन्होंने इसका जिक्र किया कि जो पाकिस्तान को दहशतगर्दी का मसला दरपेश है, इसमें हुकूमत यानी कि फेडरल गवर्नमेंट और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं और जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस, इनको मिल के आगे आना होगा, तभी पाकिस्तान जो है वो एक महफूज जगह होगी और यहाँ कोई इन्वेस्टमेंट करने को तैयार होगा, और यहाँ के लोगों के जो मामलात हैं वो जब इन्वेस्टमेंट आएगी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, तो ही ठीक हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो 2 मेंबर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी SIC सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सस्पेंड हुए हैं, ये दोनों मेंबर्स जो हैं इनका नाम है, एक का नाम है जमशेद दस्ती साहब और दूसरे मोहम्मद इकबाल खान साहब हैं। इन दोनों को स्पीकर साहब ने आज, जो अयाज सादिक साहब हैं स्पीकर साहब, उन्होंने इसलिए सस्पेंड किया कि जो पार्लियामेंट में ज्वाइंट सेशन हुआ था जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान ने खिताब किया था, तो इन्होंने इसके जो खिताब के दौरान है वो बहुत ज़्यादा शोर शराबा किया, बाजे बजाए, और जो है वो
غیر پارلیمانی زبان کا استعمال کیا، بینرز اور پوسٹر ایسے اٹھائے ہوئے تھے، اور جو ان کے اوپر ایک مزید چارج انہوں نے پڑھا کہ یہ اپروچ کیا انہوں نے اسپیکر نیشنل اسمبلی یا ڈائس کو ان اے تھریٹننگ مینر جو ہے کہ، اور ان تمام وجوہات کی بنا پر انہوں نے آج ایک موشن پیش کیا اسمبلی میں، اور یہ اسمبلی سے جو ہے وہ ووٹ کے ذریعے ان دونوں لوگوں کی جو ممبرشپ ہے فار دا ریسٹ آف دس سیشن، یہ جو پہلا پارلیمنٹری سیشن ہے اس کے لیے دونوں جو پی ٹی آئی یا ایس آئی سی کے جو ممبرز ہیں ان کی ممبرشپ کو سسپینڈ کر دیا ہے۔ یہ بڑا سگنیفیکنٹ ایک ڈیسیجن ہے، کیونکہ اس سے پہلے کبھی اس طرح کی چیزیں ریئرلی دیکھنے میں آئی ہیں کہ کوئی پروٹیسٹ کر رہا ہو اور اس کے پروٹیسٹ کے اوپر باقاعدہ ایک ایکشن لیا گیا ہو اور ویری نیکسٹ ڈے جو ہے ایک جو ہے ان کو سزا بھی سنا دی جائے۔ اب اس کے اوپر پی ٹی آئی کیسے ریئیکٹ کرتی ہے یا کل یا آئندہ آنے والے دنوں میں وہ کیا کرتی ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے اور اس کے اوپر بھی بات کریں گے، لیکن جاتے جاتے جو چپل چوری یا جوتے چوری کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بھی تھوڑی سی بات کرنا ضروری ہے کہ یہ وہی پارلیمان ہے کہ جہاں ابھی ایک دن پہلے جو ہے وہ صدر پاکستان نے جوائنٹ ہاؤس سے جو ہے وہ خطاب کیا ہے، ڈیلیگیشنز آئے ہوئے تھے مختلف ممالک کے، اور جو بڑے بڑے جو ہیں آپ کہہ لیں کہ وزراء اور مشیر اور وزیر اعلیٰ اور مطلب بے شمار لوگ آپ نام لیں، اور وہ تمام لوگ وہاں موجود تھے۔ اور پارلیمان ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر آپ کے پورے ملک کے حوالے سے فیصلے ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ جب خبر دیکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں کہ جناب وہاں پر بھی جوتے چوری ہو گئے، مطلب میں پارلیمان جو پارلیمان کے اندر ہیں لوگ جو موجود ہیں وہاں کام کرتے ہیں ان سے میں نے کنفرم کی یہ خبر اور ان سے پوچھا، میں نے کہا یہ چل رہی ہے سوشل میڈیا پر، کیا اس میں صداقت ہے؟ تو وہاں سے جواب یہ آیا کہ جی بالکل صداقت ہے، ہمارے ایک ڈی جی صاحب کے بھی جوتے غائب ہوئے ہیں، اور آپ کی جو پارلیمنٹری رپورٹر ایسوسی ایشن ہے یعنی کہ جو جرنلسٹوں کی ایک یونین یا آپ کہہ لیں کہ ایک تنظیم ہے، ان کے بھی ایک عہدیدار کے جو ہیں وہ جوتے غائب ہیں، اور اس کے علاوہ بھی جو رپورٹس آ رہی ہیں اس کے مطابق تقریباً 1 درجن کے قریب لوگوں کے جوتے جو ہیں وہ غائب ہوئے ہیں۔ تو اس کے اوپر باقاعدہ پھر جو بتایا گیا سورسز کے تھرو انہوں نے کنفرم کیا کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی نے بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر نوٹس لیا ہے کہ اس کو فوٹیج کی مدد سے دیکھا جائے، اور جو سارجنٹس ایٹ آرمز ہیں یعنی کہ جو پارلیمان کی سیکیورٹی پر مامور لوگ ہیں ان کو بھی جو ہے وہ اس میں شامل کر کے تفتیش کی جائے اور پہنچا جائے ان لوگوں تک کہ جنہوں نے پارلیمان میں بھی جو ہے وہ جوتے چوری کرنے سے جو ہے باز نہیں آئے ہیں۔ یہ کتنی مطلب رسوائی کی اور عجیب و غریب ایک بات ہے کہ مطلب آپ نماز پڑھنے جا رہے ہیں، اللہ کے گھر میں جا رہے ہیں، اور وہاں سے جب آپ نماز پڑھ کے نکلیں تو کسی اور کا جوتا جو ہے وہ اٹھا کے لے جائیں۔ اگر آپ صرف اور صرف اس نیت سے بھی مسجد میں یا اس مقام پر جا رہے ہیں کہ آپ نماز نہیں پڑھ رہے لیکن جوتا کسی کا اٹھانے جا رہے ہیں، تو اس سے بڑھ کر بھی اور کیا مطلب ذلت آمیز حرکت ہوگی کہ آپ اس طرح کے جو ہے وہ ایک ایسی جگہ پر اتنے بڑے اہم فورم پر جا کر آپ اس کام میں لگ جائیں، اور اگر آپ کو فوٹیج کی مدد سے شناخت کر لیا جائے گا اور کر لیا ہی جائے گا تو پھر آپ کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ آپ اپنے فیملی میں، اپنے دوستوں میں، اپنے جو کام کی جگہ ہے وہاں پر کس منہ سے جو ہے وہ دوبارہ جائیں گے؟ یہ بڑا سگنیفیکنٹ ایشو ہے، اس کو بالکل لائٹ نہیں لینا چاہیے، کیونکہ یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو اس لیول پر آ کر ختم ہو جانی چاہیے، بالکل اس کا نام و نشان مٹ جانا چاہیے، لیکن ہمارے ملک میں یہ ابھی بھی جاری ہے۔ آپ آج بھی دیکھ لیں گلاس جو ہیں وہ کولروں کے ساتھ یا واٹر کولر کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، اور لوگ چپل ایک مسجد کے ایک کونے میں اتارتے ہیں اور دوسری جو ہے وہ دوسرے کونے میں اتارتے ہیں کہ جو چور صاحب آئیں یا کوئی اس طرح کی حرکت کرنے والا شخص آئے تو اس کو ایک چپل ملے اور وہ اسی بہانے اس کو چھوڑ کر چلا جائے۔ تو بہت برا حال ہے، مجھے بڑا افسوس ہوا دلی طور پر یہ جب خبر مجھے کنفرم ہوئی، اور بڑا عجیب و غریب ایک وہ جو ہے نا فیل آیا کہ یہ کیا ہے، اور مطلب ہم کس طرح کے جو ہے وہ معاشرے کا حصہ ہیں کہ جہاں پر اس طرح کی حرکتیں اب بھی جاری و ساری ہیں۔ خیر، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔